अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। मार्केट के सेंटिमेंट्स पॉजिटिव डायरेक्शन को कंसोलिडेट करते हुए वीक के एंड में हम कहेंगे मार्केट को विटनेस किया पॉजिटिव डायरेक्शन में एंड होते हुए, और ओवरऑल सेंटिमेंट्स मार्केट के रेंज बाउंड और वॉलेटाइल पूरे अगर वीक की बात करें तो नजर आए सेंटिमेंट्स। वो इसलिए भी क्योंकि एफएटीएफ का डिसीजन आज जो है वो फाइनली अनाउंस होगा और उसमें रिव्यू जो पाकिस्तान का है वो बताया जाएगा कि ग्रे लिस्ट पे रहते हैं इधर वी आर, और उसके अलावा व्हाइट लिस्ट में भी जाने के चांसेस हैं। तो ये ओवरऑल कहना कबल अज़ वक्त है कि व्हाइट लिस्ट में हम जा सकते हैं, लेकिन सेंटिमेंट्स ये हमें अब इंडिकेट कर रहे हैं कि ग्रे लिस्ट में ही हमें जो है वो प्रॉपर्ली रखा जाएगा, ब्लैक लिस्ट में जाने के चांसेस नहीं है। तो इट मीन्स कि काफ़ी हद तक जो सिचुएशन है अंडर कंट्रोल है। अगर रिव्यू में कुछ पॉजिटिव सेंटिमेंट्स नजर आते हैं तो व्हाइट लिस्ट में जाने के भी चांसेस नजर आ सकते हैं। तो ओवरऑल अगर मार्केट इसको देख रही है तो प्रॉपर्ली एनालिसिस के साथ देख रही है, जिसका इम्पैक्ट हमने आज देखा कि मार्केट के अंदर एक पॉजिटिव चेंज नजर आया। और वीक के एंड में अगर हम कहेंगे इन्वेस्टर्स के सेंटिमेंट्स हर्ट होते हुए नजर आए तो ये नहीं, बल्कि हम कह सकते हैं कॉशियस स्टैंस देखा गया, जिसका इम्पैक्ट हमने आज के मार्केट में देखा और एक रेंज बाउंड पॉजिटिव नोट पे एंड हुआ। इट मींस कि मंडे से एंथुजियाज्म और वही एनर्जी मार्केट के अंदर बाउंस बैक करेगी। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में जो आज टॉपिक हमने सिलेक्ट किया है वो है एफएटीएफ, क्योंकि आज इसकी अनाउंसमेंट भी आनी है और पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा हॉट टॉपिक अभी यही चल रहा है और यही न्यूज़ है जिसका मार्केट भी वेट कर रही है। जैसे ही ये न्यूज़ अनाउंस होगी तो मार्केट में भी और ओवरऑल फॉरनर्स का भी ट्रस्ट बिल्डअप होता हुआ नजर आएगा। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट भी मौजूद होंगे, लेकिन पहले आप रिपोर्ट देखें, रिपोर्ट से वापस आते हैं, फिर उनका इंट्रोडक्शन करवाते हैं। पाकिस्तान आबादी के लिहाज से दुनिया का छठा बड़ा मुल्क है और इसी लिहाज से पाकिस्तान में कारोबार की वसअत भी उतनी ही पाई जाती है और यहाँ मालियाती इदारों का एक स्ट्रक्चर भी मौजूद है। एफएटीएफ के शराइत के हवाले से पाकिस्तान में पहले पहल बहुत ज्यादा आगाही नहीं पाई जाती थी, लेकिन जब जून 2018 में पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में शामिल हुआ तो पाकिस्तान ने अपने तौर पर जल्द अज जल्द इस लिस्ट से निकलने के लिए हंगामी इक़दाम उठाना शुरू किए। एफएटीएफ एक ऐसा इदारा है जिसका बुनियादी मकसद बैनुल-अक़वामी मालियाती निज़ाम को दहशतगर्दी, काले धन को सफ़ेद करने और इस किस्म के दूसरे खतरात से महफूज रखना है। फरवरी 2020 में एफएटीएफ ने यह तस्लीम किया कि पाकिस्तान ने मुतालबात पर मनोअन अमल दरामद किया है, क्योंकि पाकिस्तानी मुंतखब हुकूमत ने भी इसी ज़िम्न में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मुआवनत से मुताल्लिक़ मौजूदा क़वानीन में तरमीम के लिए बिल तैयार कर रखे हैं। अपोजिशन के साथ हम आहंगी पैदा करके अब तक कुछ बिल मंजूर भी कराए जा चुके हैं। पाकिस्तान को अफगानिस्तान में क़याम अमन के सिलसिले में अपना किरदार अदा करने की वजह से ये उम्मीद भी है कि दुनिया की सुपर ताकतें पाकिस्तान के साथ इस मामले में खड़ी होंगी। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान के इत्तेहादी मानते हैं कि महदूद वसाइल होने के बावजूद पाकिस्तान दहशतगर्दी को रोकने की तमाम तर कोशिशें कर रहा है। पाकिस्तान को इस फहरिस्त से निकलने के लिए एफएटीएफ के 39 अरकान में से कम 12 अरकान ममालिक की हिमायत चाहिए होगी। रिपोर्ट आपने देखी। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनको वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चामड़िया साहब, आप डायरेक्टर हैं पीएसएक्स के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। सर सबसे पहले ये बताइए कि कितने चांसेस दिखाई देते हैं पाकिस्तान के वाइट लिस्ट में जाने के, क्योंकि मैं प्रोग्राम का जो एक आगाज़ है वो एक ऑप्टिमिज्म से करना चाहती हूँ, तो ओवरऑल आपको क्या लगता है? देखिए, मैं इस तरह से इसको कहूँगा कि अगर लॉजिकली देखा जाए तो ग्रे लिस्ट में रहना अब बनता नहीं है। उसकी वजह यह है कि 27 पॉइंट्स में से वी हैव एक्चुअली परफॉर्म्ड 21 टास्क्स, और मेरे ख्याल से 13-14 टास्क के बाद तो बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जो वाइट लिस्ट में हैं। तो कोई सेंस नहीं बनता कि पाकिस्तान को आप जो है ना 21 टास्क कंप्लीट करने के बाद भी आप ग्रे लिस्ट में रखें। ब्लैक लिस्ट का तो सवाल ही नहीं है। सो इट इज़ आइदर वी विल बी केप्ट इन द ग्रे लिस्ट, विल मेंटेन दैट, या फिर हम वाइट में चले तो पाकिस्तान के साथ ऐसा सलूक क्यों है कि अगर जी, तो मेरा ख्याल है कि अभी भी ये जो आपने अभी बात कही कि पाकिस्तान के साथ ऐसा सलूक क्यों है, उस पर बात करते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी मुझे लगता है कि 50% चांस अभी भी मौजूद है कि शायद हम वाइट लिस्ट में चले जाएं, क्योंकि अगर लॉजिकली वो देखेंगे कि इतनी चीज़ें हम कर चुके हैं एंड वी आर ओनली शॉर्ट ऑफ 6 टास्क, और उसमें भी हम 20% हम कंप्लाई कर चुके हैं। मतलब वो जो रिमेनिंग 6 टास्क हैं उसमें भी हम 20% कंप्लाइंट हैं, तो उसका भी 80% रह गया। तो मेरा ख्याल है कि चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि जो ब्लैक लिस्ट होती है दैट इज़ अ लिस्ट फॉर कॉल फॉर एक्शन, कि उसमें जो है जो कंट्रीज ब्लैक लिस्ट में होंगी उसके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। जो ग्रे लिस्ट है दैट इज़ जस्ट क्लोज मॉनिटरिंग, राइट, ओके।
اینڈ وائٹ میں یہ ہے کہ آپ there are no shackles, you are free. تو اس میں پھر جو ملٹی لیٹرل ایجنسیز ہیں ان سے جو آپ کی لونز وغیرہ ہوتی ہیں وہ ملنا آسان ہو جاتی ہیں. ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, ورلڈ بینک ہے, IMF ہے وغیرہ وغیرہ, تو وہ اس کا پاکستان کو جو ظاہر ہے ہٹ لینی پڑتی ہے کہ اس میں تھوڑی سی تکلیف ہو جاتی ہے. بٹ نیورتھلیس میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اگر 21 پوائنٹس ٹاسک ہم نے اچیو کیے ہوئے ہیں, 6 باقی ہیں, اس کا بھی 20% ہم کر چکے ہیں, تو وائٹ میں آنے کے چانسز ہیں. اور اگر نہیں بھی آتے تو the fact on the ground is کہ we are compliant on 21 tasks and there are 20% we have already achieved in the remaining 6. تو وہ اتنا بڑا جو امیج ہے ہماری یا جو ہمارا کیس بنتا ہے, کہیں بھی اگر ہم کسی ملٹی لیٹرل ایجنسیز کے پاس جاتے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں, جیسے IMF سے بات چیت ہو رہی ہے یا ورلڈ بینک سے ہو رہی ہے, تو ان کو یہ گراؤنڈ پہ تو یہ ریالٹی پتہ ہوگی کہ پاکستان وہاں کہاں کھڑا ہے. صرف یہ تو نہیں ہے کہ جسٹ بیکاز یو آر ان دا گرے لسٹ تو آپ کا یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا. بٹ ہوپ فلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 12 ووٹس ہمیں چاہیے آؤٹ آف دا 39 کنٹریز, اور جو لوگ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ اتنا سب کچھ ہو چکا ہوا ہے, تو دے شوڈ ووٹ فار اس. اور جو کچھ ایسے کنٹریز ہیں جیسے فار ایگزامپل US ہے, انڈیا ہے, اسرائیل ہے, وہ لابی کر رہے ہوں گے پاکستان کے اگینسٹ, تو اس کی وجہ سے اگر ہمارے فرینڈلی کنٹریز بھی جیسے لوگ کہہ رہے تھے ووٹ نہ پڑے ہمیں جی, تو اس سے ہمیں نقصان ہو سکتا ہے. بٹ لیکن میرا خیال ہے, میں سمجھتا ہوں پاکستان نے بھی لابی کی. اچھا سر, نیگیٹیوٹی جلدی پھیلائی جاتی ہے, کچھ رومرز بھی کل کی مارکیٹ میں پھیلائے گئے تھے جو ہم نے پروگرام میں کریکٹ کیا تھا. بعد میں فورن منسٹری کی جانب سے بھی ایکسپلینیشن نوٹ دیا گیا کہ سعودی عرب نے پاکستان کے اگینسٹ ووٹ دیا. تو یہ چیز جب مارکیٹ کے اندر آتی ہے اور وہ اسمال انویسٹرز جو زیادہ سورس آف نیوز کو نہیں دیکھتے, تو ان کے لیے بہت ہی زیادہ ایک ہرٹنگ سچویشن ہوتی ہے. اس کو کیسے آپ بتائیں گے؟ اور دوسرا یہ کہ لابنگ کی بات اگر ہم کریں تو اوور آل آپ نے کہا جیسے ہمارے جو اینٹی کنٹریز ہیں یا انیمی کنٹریز ہیں, اگر ان کی بات کریں تو وہ بھی لابنگ کر رہے ہیں کہ پاکستان کو ووٹ نہ پڑے. ایٹ دا سیم ٹائم ہمارے جو فرینڈلی کنٹریز ہیں وہ بھی لابنگ کر رہے ہیں. ہم نے بھی فرم ایک ہائر کی ہے, US فرم, جو بھی لابنگ کر رہی ہے. تو کتنا زیادہ پازیٹیو امپیکٹ ان تمام چیزوں پہ ہوتا ہے؟ دیکھیے پازیٹیو امپیکٹ تو یہ ہے کہ آپ کے پاس پوائنٹس جو ہوتے ہیں جو آپ پچ کر رہے ہوں گے لابنگ میں کہ یہ دس از ویئر وی اسٹینڈ, تو اس کے لیے تو ہمارا بہت اچھا کیس بنتا ہے نا. when I said کہ we had achieved already 21 tasks, تو کیس تو ہمارا بہت مضبوط ہے. تو پھر اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو دیر از اے پاسبلٹی کہ ہمیں ووٹس مل جائیں, انلیس کہ کوئی بہت بڑی کانسپریسی ہو ہمارے خلاف, اور وہ پتہ چل جائے گا. بٹ میں ہوپ فل ہوں, مجھے لگتا ہے کہ 50% چانس ہے بیکاز, اور وہ جو 50% چانس مجھے نہیں لگتا کہ شاید گرے میں ہی ہم رہیں گے. وہ اس لیے رہیں گے کہ کچھ کنٹریز جو اینٹی پاکستان جو کر رہی ہیں اس کی وجہ سے. ادروائز دیر از نو ریزن دیٹ وی شوڈ اسٹے ان دا گرے لسٹ, وی شوڈ بی ان دا وائٹ لسٹ ناؤ. اوکے, چلیں اس پہ مزید بھی ڈسکشن کریں گے, مارکیٹ کو بھی آگے دیکھتے ہیں. پہلے نیکسٹ سیگمنٹ پہ چلتے ہیں کہ اب ٹاپک آف دا ڈے کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ سیگمنٹ کے اوپر آتے ہیں. مارکیٹ ہائی لائٹس میں دیکھتے چلتے ہیں آج کی مارکیٹ کی پرفارمنس. اور اوور آل مارکیٹ میں رینج باؤنڈ سچویشن نظر آ رہی ہے کیونکہ والیٹائل سینٹیمنٹس مارکیٹ کے اندر پورے ویک نظر آئے ہیں. 41,199.02 پہ مارکیٹ کی اوپننگ ہوئی. ہائر سائڈ مارکیٹ کی 41,383.38, لوور واز 41,064.38 اینڈ فائنلی کلوزر 41,266 پہ, یعنی کہ 66.98 کا اضافہ دیکھا گیا. ٹرن اوور میں کرنٹلی مارکیٹ نے 353.78 ملین شیئرز ٹریڈ کیے ہیں. کل کے مقابلے میں ڈکلائن نظر آتا ہے. والیومز وائز 146.30 ملین شیئرز کا, ویلیو رہی 15.58 بلین روپیز. اور والیوم لیڈرز میں اونلی ون اسکرپ بینگ ان ریڈ ٹیریٹری. میپل لیف سیمنٹ ڈسپلس کو لیڈ کر رہے ہیں 1.47 کے اضافے کے ساتھ 42.18 پہ کلوزر. 45.75 ملین شیئرز ٹریڈ کیے گئے. PRL سیکنڈ اسکواڈ پہ یعنی کہ پاکستان ریفائنری 1.34 کا اضافہ دیکھا گیا. 19.25 پہ کلوزر. 27.94 ملین شیئرز ٹریڈڈ. اینڈ لاسٹلی یونٹی فوڈز 0.42 کا ڈکلائن. 21.39 پہ کلوزر. 24.26 کا کاروبار رہا. یہ تھا والیوم لیڈرز مارکیٹ کی کرنٹ پرفارمنس. ہم دیکھ رہے ہیں وہی پازیٹیو ڈائریکشن نظر آ رہی ہے اور انویسٹرز پارٹیسپیشن بھی نظر آ رہا ہے. لیکن ویک کا اینڈ ہے تو ہو سکتا ہے کہ انویسٹرز جو ہے وہ زیادہ تر اپنی پوزیشنز آف لوڈ کرتے ہیں, جس میں نیکسٹ ویک کے آغاز سے ہی کافی حد تک بائنگ اپرچونیٹیز کریٹ ہوتی ہیں. چامڑیا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید بات کریں گے ان سے. سر, مارکیٹ کی پرفارمنس کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کچھ لیک لسٹر بیہیویئر بھی دیکھا جا رہا تھا, اور اس پورے ویک یا پاسٹ 2 ویکس کی بات کریں تو مارکیٹ نے کافی حد تک نیگیٹو پرفارمنس دی ہے. اب کیا صورتحال رہے گی؟ میں یہ جو لیک لسٹر پرفارمنس لاسٹ ویک رہی ہے اس کی تو خیر بہت ساری وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ مارکیٹ کا ایک لیول ایسا ہے کہ جہاں پہ مارکیٹ رینج باؤنڈ نظر آ رہی تھی لاسٹ ویک.